अस्सलाम अलैकुम। लो जी, पीपल्स पार्टी किस बात पर खुश है? ये क्या मामला है? शहबाज करे परवाज, इसकी तफसील। अपोजिशन कॉन्फ्रेंस का क्या बना? जो लड़ाई सर पे खड़ी थी वो क्या हुआ? मिलिट्री कोर्ट्स का फैसला आया या नहीं आया? और पाकिस्तान बार कौंसिल में नए मेंबर कौन थे? कानूनी टीवी की पेशन गोई दुरुस्त साबित हुई। तो सबसे पहले जनाब अली बिलावल भुट्टो ने ऑक्सफोर्ड में खिताब करते हुए कहा है कि हमें ये फ़ख्र है कि हमने 26वीं आइनी तरमीम के ज़रिए आइनी बेंच बनाया और आइनी इस्लाहात की। इसके ऊपर हमें फ़ख्र है, फ़ख्र। ये अगर हम साथ ना देते तो ये चीज़ नहीं बन सकती थी। बाकी सर जी बात तो ये ठीक है। बात तो मैंने बताया ना कि अब ऐसे ही होगा। वैसे एक छठी हिस्स जो है ना मेरी, वो क्या कहती है मैं आपको ये बताऊंगा। छठी हिस्स क्या कह रही है, हालात कैसे ट्विस्ट कर सकते हैं, ये मैं आपको बताऊंगा। अच्छा जी, बिलावल भुट्टो के बयानात आजकल अच्छे आ रहे हैं। उसने ये भी कहा है कि मेरी माँ जो है वो इस्लामी दुनिया की पहली वज़ीर आज़म बनी और हमें फ़ख्र है कि अब पंजाब में एक खातून वज़ीर आला मरीम नवाज साहिबा हैं। ये उन्होंने कहा, बाहर बयान दिया है। इसको हम अप्रिशिएट करते हैं। सब लोगों ने इसको अप्रिशिएट किया है कि बिलावल भुट्टो ने अच्छा बयान दिया है। ठीक है, अच्छे की अच्छाई करनी चाहिए। जब बुरा करेंगे तो हम बुरे की बात भी करेंगे। आगे जी, शहबाज तो सर जी उड़ रहा है। शहबाज करे परवाज, अगली गल नहीं जहाँ कहते। शहबाज सर जी ऐसे परवाज कर रहा है, यकीन करो। और जिमें कहते ना, जिमें मुंडा 25 साल का इंज काम कर रहे है। इधर जा रहे हैं, इधर जा रहे हैं, इधर जा रहे हैं, इधर जा रहे हैं। चारों तरफों चौके छक्के लगा रहा है। कौमी क्रिकेट टीम तो हार गई है। उसकी वजह भी आज आकिब जवेद ने बता दी है कि ये इमेच्योर टीम है। वाह वाह यार, बहाने ही सही करो। इमेच्योर है, इन्होंने भी 400 मैच भी नहीं खेले। नहीं तुम 4000 खिलवा लो, 4 लाख खिलवा लो मैच। ये बातें करने वाली ये बात है कि मोहसिन नकवी को चेयरमैन वो हो जिसको खेल का पता हो। बिल्कुल मोहसिन नकवी वजीर दाखिला रहे, चेयरमैन बनाए जवेद मियाँदाद को, जो बड़े मशहूर हैं। इमरान को भी कहे सियासत से बालातर हो जाए तो वो भी चेयरमैन बन सकता है क्रिकेट का। वो भी वैसे फेल ही होगा क्योंकि उन्होंने नशे और पै गए ना। अच्छा जी, शहबाज की बात मैं कर रहा था कि शहबाज करे परवाज। तो शहबाज ने इतने सर जी किले गाड़ दिए हैं कि अगर ये सारा, वो जैसे दरख्त लगाते हैं ना, बड़ा हो के उसके ऊपर फ्रूट लगता है तो फ्रूट पक के फिर वो गिरता है। ये सारा अगर फ्रूट पक के गिर जाए ना तो पाकिस्तान की मईशत अपने पाँव पे खड़ी हो जाएगी। इतना ज्यादा इसने मेहनत की है शहबाज ने। ठीक है, अगली गल जिहदे उत्ते बड़ा खतरा सी कि जनाब पता नहीं की होएगा। अपोजिशन ने आखिर जलसा कर लिया। अपोजिशन ने होटल में इस्लामाबाद में जलसा कर दिया है। शायद खाकान अब्बासी ने इस दफ़ा इन्होंने अगे अगे लाया हुआ है। असी ਉਹਦਾ कद भी 6.5 फुट का है, उसको आगे लगाया हुआ था। उसने तकरीर की है, महमूद चकजई ने की है। तो की फायदा सर जी, इन्हों की की हैसियत है इन्हों की। तो PTI वालों ने भी किया है कि हम अपोजिशन, अब अपोजिशन भी ये नहीं बना सके। मैं आपको बताऊं, पहले पीपल्स पार्टी नून लीग की हुकूमत होती है ना, तगड़ी अपोजिशन बनती है। ये अपोजिशन ही नहीं बना सके, मौलाना फजल रहमान को भी साथ नहीं मिला सके। और मैं तो शहबाज भाई को कहता हूं, शहबाज करे परवाज, मौलाना साहब को अपनी उड़ान के साथ उड़ाओ। और ये जो उड़ रहे हैं ना ये PTI वाले, ये तो वही है कि परवाज है दोनों की इसी एक जहां में, गरगस का जहां और है, शाही का जहां और। ये तो ये वाली परवाज है। मौलाना फजल रहमान साहब को हुकूमत अपने साथ मिलाए। बिल्कुल ऐसे जो हुकूमत कभी कभी ऐसे हो जाती है ना, एंज लोएवर की हो जाएगी, उसको दे दो। मौलाना फजल रहमान को मैं तजवीज़ देता हूँ, नून लीग बलूचिस्तान हुकूमत से हट जाए और अपनी जगह मौलाना फजल रहमान को दे दे।
اور ایک گورنر مولانا فضل الرحمان کو دے دے ایک گورنر، ٹھیک، ایم کیو ایم کو دیے ہوئے نا، پھر اس کو وزارتیں دے رہے ہیں، وہ مصطفیٰ کمال کو بنا رہے ہیں، ایسے ہی اس کو ایک گورنر دیں مولانا فضل الرحمان صاحب کو دیں، یہ بنتا ہے۔ عوام میرے کمنٹس کریں جی، ناظرین کمنٹس کریں کہ یہ بنتا ہے کہ نہیں بنتا، ٹھیک ہے؟ تو یہ اپوزیشن بھی نہیں بنا سکے، اور اپوزیشن بھی یہ کمزور ہے، اور نہ ان کی حکومت بھی کمزور تھی، اپوزیشن بھی۔ شاہد خاقان عباسی بیچارے نے کیا کرنا ہے، اپنے کیس ہی کلیئر کروائے وہ۔ اگلا جی، ملٹری ٹرائل کورس میں آج بھی بڑی بحث ہوئی ہے، بہت بحث ہوئی ہے۔ ججوں کا پہلے بیہیویئر اور تھا، اب یہ لگ رہا ہے ساری بحثوں کے بعد کہ جناب جو ملٹری کورٹس میں ان لوگوں کے کیس جانے چاہیے جنہوں نے ملٹری انسٹالیشن کے اوپر حملہ کیا ہے، عام کیس نہیں، ملٹری انسٹالیشن کے اوپر حملہ کرنے والوں کا کیس ضرور ملٹری کورٹ میں جانا چاہیے۔ یہی فیصلہ آئے گا کہ جناب عام بندے کا کیس نہیں جائے گا، لیکن جو جی ایچ کیو کے اوپر جو اس کے اوپر حملہ کرے گا اس کا کیس لازمی جائے گا۔ آج فیصل صدیقی نے سول سوسائٹی کی طرف سے بحث کی ہے، اس کی بحث بھی کافی طویل ہو گئی تھی، اور اب سماعت جو ہے کل تک ہے، ہن کل فیصلہ آئے گا۔ روز سانو یہی ہوتا ہے، ویسے اب فیصلہ آ جانا چاہیے، یہ میں آپ کو بتا دوں، فیصلہ آ جانا چاہیے۔ اور ایک اور پیشن گوئی جو ہمارے قانونی ٹی وی کی صحیح ثابت ہوئی تھی، کل ایک استعفیٰ آیا تھا سپریم جوڈیشل کونسل سے، اختر صاحب کا، انہوں نے استعفیٰ دے دیا تھا، اور میں نے کہا تھا کہ اس میں اب آسن بھون صاحب کو جو ہے وہ اگلا ممبر بنائیں گے ججز کمیٹی اور سپریم جوڈیشل کونسل میں، تو وہی ہوا ہے۔ آج 2 سال کے لیے آسن بھون سابق سپریم کورٹ بار کے صدر اور ہائی کورٹ بار کے صدر، ان کو آج وہ اختر کی جگہ پہ رکھ دیا گیا ہے اکثریت سے، 15 ووٹوں کی اکثریت سے، اور وہ وہاں پہ بن گئے ہیں۔ ہم ان کو مبارکباد دیتے ہیں قانونی ٹی وی کی طرف سے، اور یہ میں نے پیشن گوئی پہلے کی تھی کہ یہ انشاءاللہ ضرور ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ تو باقی جناب علی آپ امید ہے خیر خیریت سے ہوں گے۔ گروپ لائف انشورنس کا بھی میں نے پچھلی ویڈیو میں بتا دیا تھا کہ الحمدللہ فائنل ووٹنگ بھی ہو گئی ہے قومی اسمبلی میں، اب سینٹ میں ہوگی ریٹائرڈ ملازمین کا جو گروپ لائف انشورنس کا کیس ہے وہ۔ اور اس کے علاوہ ابھی دیکھیں کہ جناب رمضان آ رہا ہے 1 یا 2 دن کے بعد، بس جمعرات جمعہ تے اگلے جناب علی ہفتے کو بھی روزہ ہو سکتا ہے، لیکن زیادہ امکان ہے اتوار کو روزہ ہوگا۔ تو روزوں میں کیا ماحول ہوگا وہ بھی آپ دیکھیں، یہ دیکھیں جی افطاری میں کیا ماحول ہوگا، ٹھیک ہے؟ اللہ حافظ جی۔ رمضان سے 2 دن پہلے رمضان کی ریہرسل ہو رہی ہے جی، رمضان کی ریہرسل ہو رہی ہے۔ یہ جلیبیاں، یہ سموسے، یہ کچوریاں، اور یہ چنے، یہ اچار، اور یہ چپس، ٹھیک ہے جی۔ یہ لوازمات ہونے ہیں سارے افطاری میں، اور یہ ہے جناب ہانیاں۔